ये बड़ी पे मैं गमला अच्छा मेरा हमने गुलाब का कलमा अच्छा ये गुलाब भी बढ़ा के दे मुगरा भी बढ़ा के दे गिलास भी बढ़ा के दे तो 6 करते गमला पहन देते हैं तो देश ने मेरे मिट्टी के बर्तन बड़े तो कीमे लगे नहीं दिखा दे ये भी मैं बना सारे बर्तन तू संभड़ा क्या है ना हाँ देख के मैं बना दे मैं बना अच्छा सारे मैं बनाए लेकिन ये बर्तन दिखावा मेरा गमला तो कीमे लगे आज तो मैं कुछ चला चरखा भी खुद चला नहीं पे है चरखा भी चले नहीं पे तो इधर मोहम्मद अहमद साहब भी खड़न ये उन्होंने ये बर्तन चाहिए ये दे देता ये मैं दुकान है मेरी अगर कहीं गिनना था नाल ये सामान भी रखी बैठी है ते नाल इंदे जरा चाचा होनी इंदे उस्ताद होनी साहब होनी ये खड़न ये इंदा उस्ताद सवेंदे पे आज अहमद को गहन के उनके पीर के ने दम रखवा क्योंकि अहमद तबीयत हफ्ता डेढ़ थी के सही कह नहीं बहुत ज़्यादा रोंदे रोंदे तो मैं दम रखवादी रहनी हाँ तो मैं हसानपुर को पीर फिदा हुसैन शाह साहब के बेटे मुजैद शाह ने वेंदे पे ते रस्ते दी तो कोशिश करे सो वीडियो भी शेयर करे सो रस्ते दी ते इंशाअल्लाह खैर नाल वेंदे पे खैर नाल वापस दसो मेरी तैयारी थी कि मैं भी रक्षे ते वेंदी पे बाल सारे रक्षे ते बह गए ते बेटन डुआ बिरा रेडी थी गए अहमद भी वेंदा पे अहमद अहमद दम रखवंदा अहमद ही वेंदा पे बेटे डुआ बिरा में को है ते उन्हें दा भेणी डो बेटन थिया असा बैठे अगो फ्रंट सीट थे सारा रक्षा अला ड्राइवर भी मतलब बिल्कुल रेडी थी गए छोले अम्ब फल दादी बना में ना मौसम आवे तो यार तक पते अम्ब मेरे फेवरेट फल है रोड के समय दे पीर से जगह थे कोशिश देख सकते देर बहु है वैसे यार अम्ब लगे थे क्या नहीं खड़े यार अम्ब लगे थे क्या नहीं खड़े और छोटे बहुत ज्यादा छोटे हैं नजर नहीं आते पे चाती पे हाल चाती पे नजर आ गए हाल ये बहुत छोटा छोटा तो खुशबू बहुत मजे दी आती पे न पेचो ही मजे की खुशबू आती पई है ये छोटे छोटे अम्ब देख के ना मैं बचपन की गाल याद आती पई है छोटे छोटे अम्ब होने ना सब पाट के इनकी चटनी कुटेंदे आसे इन्हें कच्चे अम्बे की चटनी बहुत ही मजे की थी बहुत ही ताकि नहीं खादी है कच्चे अम्बे की चटनी नहीं मैं तो खवेसा हाली थोड़े छोटे थोड़े मजीद वजह थी मैं कल मैं बड़े संगार रही थी अपने वीवरा नाल भी शेयर करे सा मैंने सामने ऐसे आ चुके हैं सामने जगह चलो कोई गाल नहीं यार ज़ियारत कर चुके हैं तो हम वापस वेंदे पे देख सकते हैं ज़ियारत करके देते वापस वेंदे पे अहमद को दम रखवाने पीर से कि वो भी रखवाने शोर सामने रक्षे थे खड़े थे मेरे बेटे को कहने के गए तो ज़ियारत करके उससे वापस वेंदे पे जी ये दे पे असा जिथा है वदे से तो को मस्जिद लिखने पे पीर माशाल्लाह साहब बहुत प्यारी मस्जिद ये मक्के मदीने दा पूरा यानी कि उन्हें डो दा नक्शा बनवाया है मक्के मदीने दा माशाल्लाह पीर साहब ने ते ये मस्जिद है बनवाई है उठा तो लगदे पे ऐसे क्योंकि ये पीर साहब बनाए ने 13 दा ये कॉल भी करके दिखे नहीं लेकिन डैडी का नाच सोनी में सुने कर इन्हें दा मुकदा भी कहने मैं को लाइट दे मैं भी तो रोज दना का हिस्सा गिना मेरी खाई ये सारी फैमिली थी गई रेडी फैमिली रेडी है जितने भी रक्षा भरिया पे फैमिली ना हुन असा मेरा फोटो मंडू भी रेडी है भाई मेरे पास एक मोहम्मद अहमद अहमद खान अहमद भाई का गया यूपी फैमिली को मोहम्मद
پتے احمد گھر روٹی کیا نہیں کھانے تھا ماشاءاللہ کھا دی ابوئے بے کر بے کر واجے رکشا چلاؤ بے میں کر صاحب دی نہیں بیٹھن تھا ایڈو تے ہن سمجھنے پے باقی تو پیر صاحب دا دمات بھی دکھ لینے پے ایڈو ہی تھوڑے سامنے دیتے پہ ہو سو مزید بھی نال کر کے تو پیرا تو سکار کی دی ساری ہن واپسی ہے تو دیکھ سکتے ہیں ساری سواری ریڈی تھی یہ رکشا مطلب سارے کتے کار بھی ہے تے بیک بھی ہے تے رکشا بھی ہے کیونکہ ساڈا اپنا ہے تے یہ گل سکو فخر ہے جتے وینے ایتے وینے اسا زیارت کر کے واپسی ویندے پے تے اگوں تو نال جی مزیدار ویڈیو شیئر کرنے پے تے تساں خود بھی بہت طرح دل خوش کی بہت اچھی ویڈیو شیئر کرنے پے دسینی نہیں ول دساں تے والا فائدہ ویڈیو بناون دا مجھے ایک جگہ دسینی پی امی کے سرپرائز ویڈیو سی سرپرائز ویڈیو یہ ہے آگے پہلے بھی وقت میں شیئر کی تھی اج بھی شیئر کریں پی یہ میری سرپرائز ویڈیو تے یہ جو برتن میں خود بناون والی ہاں اپنے ہاتھوں دے نال میں تو دوسرا دفعہ بنا چکی ہوں میں کوئی تھوڑا طریقہ آ گیا مطلب کاریگر تے کہن میں کچھ نہ کچھ طریقہ آ گیا سامنے چاچا جی بیٹھن تے کاریگر ماشاءاللہ ان دا سارا سامان یہ پیک تھیا پے تے مٹی بڑائی بیٹھن اسپیشل اساں بڑوائی ہے کہ میں کہ تھوڑا برتن بناواں تو ویڈیو شیئر کراں میں او ڈنگا کرتے سی یوٹیوب دی ہن ویڈیو آج بیٹھی ہوئے برتن بنے دی میڈم صاحب اے سامنے بیٹھی ہوئے کیا بنے نہیں پاوے سائیں اساں گولک بنانے پے ہیں گولک گولک بنے نہیں پاوے جی ہاں صاحب اپنی بیٹھی ہوئے سائیں برتن اے سائیں دیکھو گولک تیار کرے نہیں بیٹھے ہوئے سائیں اچھا واقعہ گولک بنے نہیں بیٹھی ہیں چھوٹی گولک بالے والی بنانے پے اچھا یہ گولک تیار کرے نہیں بیٹھے ویسے میڈم لے لے اپنی دھی کتے بنانے پے اچھا تے اچھا تساں اپنے یوٹیوب فیملی کو کیا آکھنا چاہو انہوں کو آکھتا میری ویڈیو کو دیکھنے لگے تو لائک کرے تو سبسکرائب کرے تو اچھا بھائی نے ہاتھ رکھ بوئے ہاتھ پر اج میں گھومے دی بھی خود بیٹھی ہیں بڑے دی بھی خود بیٹھی ہیں پہلے چاچا جی کو جو ہیلپ کرنے ہیں اچھا تے میں خود برتن بنانے پے اچھا تلے گھومے دے کے رچا بیٹھے ہوئے اچھا یہ چیزاں دے دے پے ویسے خود چلے نہیں بیٹھی ہوئے لیکن میں ہوں اگر کہیں گولک دا آرڈر دیونے کوئی جڑے دا کوئی پنی دا اچھا تساں یہ جگہ دا نام دسو دے سکدے ہو تو دے سکدے ہیں اچھا تواڈے کولوں کیڑے کیڑے برتن ہیں پے سارے کنے سارے برتن ہیں پے گولک گنو پیالہ گنو گلاس گنو گھڑے گنو جو چیز گنو پوری فیکٹری ہے اچھا تساں آرڈر دیونا ہوے تے نمبر لگا ہے آرڈر کر سکدے ہو اچھا آرڈر یہ نہیں ڈنگی کیرامل سے تے میرے کنے ویسے اچھا لیکن اے برتن کیونکہ میں سیکھتی ہوں سیریس بات ہے مطلب میں کو صحیح دار نہیں لیکن سامان بھی تمہارے کنے ٹوٹل مل ویندے پور ہر چیز ہے بھائی ٹھیک ہے یوٹیوب فیملی کوئی تو آ کے گھننا چاہے کچے برتن گھڑے یعنی کہ ٹھنڈے پانی واسطے دیسی نظام واسطے جیری تھا آ کے گھننا چاہن سستے ملدن بالکل ہاف ریٹ تے مل سن کیونکہ ہول سیل دا کم ہوندے لگ دے اندر یکی بند تھی گئے پیسے کتے سٹے اتنا ہاف ریٹ تے دین نے تساں ہاف ریٹ تے دسو اساں بالکل سارا ریٹ بالکل صحیح ہو سی ہول سیل دے ریٹ دے ہول سیل سی اچھا ہاں ہول سیل دا ریٹ ہے فیکٹری جو یہ بڑھ گئی ٹھیک ہے بلا رکھ یہ کیا لا کی تے ٹھیک ہے یہ گولک بڑھ گئی گولک صاحب چنگے چنگے یہ بڑے پہ میں گملا اچھا میرا ہمنے گلاب دا کلمہ اچھا یہ گولک بھی بڑا کے دے مگرا بھی بڑا کے دے گلاس بھی بڑا کے دے تو چھ کرتے گملا پہن کے تو دیس نے میرے مٹی دے برتن بڑے تو کیویں لگے نہیں دکھا دے یہ بھی میں بنا سارے برتن تساں بنائیں کیا ہے نا ہاں دیکھ کے میں بنا دے میں بنا اچھا سارے میں بنائے لیکن یہ برتن دکھاواں میرا گملا تو کیویں لگے آج تو میں کو چلاون چرخا بھی خود چلا نہیں پیا چرخا بھی چلے نہیں پے تے ایڈو محمد احمد صاحب بھی کھڑن تے انہاں دی بیٹی یہ برتن چاہیے یہ دے دے یہ میں دکان ہے میری اگر کی گننا تا نال یہ سامان بھی رکھی بیٹھی ہے تے نال ایندے جڑا چاچا ہونی ایندے استاد ہونی صاحب ہونی اے کھڑن اے ایندا استاد ہی وے اے اندا بیٹا ہی وے تے ایتھوں انہاں دے پے برتن اس ہور سیل دا سامان لینا چاہن جہرا بھائی اتوں گننا چاہے لوکیشن لکھیں پہ آ یہ نہیں وے لوکیشن حسان پور شہر حسان پور ضلع کوٹا تو انہیں راندن بھائی ہونی
ਨਾਲ ਹੀ ਹੁਣ ਦੇ ਪਵੇ ਇਹ ਸਮਾਨ ਪਿਆ ਹੈ ਹੋਰ ਸੇਲ ਦਾ ਟੋਟਲ ਇਹਦੇ ਪਵੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਇਹ ਗੜੀਆਂ ਮੱਛੀਆਂ ਤੇ ਇਹ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਚਲੋ ਰਖੋ ਚਲੋ रखो। अच्छा ये सामान ही है जी, ये सामान ही है, ये सामान ही है। लोकेशन तो मैं मज़ीद वाला भी देना पिया, एक तो मैं मज़ीद भी करीब करके चीज़ा निकलना पिया जो ये मेरा रोड का सामान टोटल सामान ही है जो भाई गिनना चाहे ये आनी दे मैडम। दुकानदार में कारोबार शुरू करने के बर्तन बेचने तो रेट दे गोला गिनो प्याले गिनो मटके गिनो सब कुछ जितना मिल दे उन्हीं में से मैं गिनो एक कारोबार मैं भी चलेंगी भी माशाल्लाह माशाल्लाह। हाँ मतलब जब मैं वो का पता क्या मेरे साथ हाँ। घड़ा ले लो गोला ले ये आवाज़ दे के तो सामान बेचे हो कम बार बार के बेचने बैग से घड़ा ले लो मुगरिया ले लो गोला ले लो फिर ठीक है जी, फिर ठीक है जी, फिर ठीक है। ते अगर वो मट्टी गिन गिनो लस्सी वाली मट्टी भी मिलती है था अच्छा खुन्नी ले लो, खुन्नी तो मतलब उसी का अगर कहीं खुन्नी गिरनी है तो खुन्नी भी है सारे को। अच्छा ये सालन वास्ते इनके में चाह बड़ा बनी है अच्छा अच्छा इनके में चाह भी बढ़ती है सालन के नाल नाल अच्छा जरूरी क्या है नहीं सालन बनाओ। ये जग भी रखी पावे जग भी है नहीं मैंने की तो इतना प्यारा जग है बहुत सुंदर माशाल्लाह। तूने तो ढवामण रखे तो जग भी है ठंडी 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 सुबह सुबह लस्सी बना के जब मई बना के इन्हें तो रात के तीन का मज़ा ही ला दे ये जरूर मैं देखते क्योंकि मैं दुकानदार असल वापसी की सारी तैयारी है तो देख सकते हुए सामने बाग भी है तो सामने माशाल्लाह सड़क भी आना है बाग भी माशाल्लाह यार अपने ने बाग को देख के तो मैंने आम खावन तो हरा रुआ था भाई यार पता है और आप एक नहीं कहना हाँ अली होने चलेगा मैंने किए देख सकते हैं पूरी फैमिली सारी रखी है तो मैं गई है इन्हें पता क्या की जब मेरी खाला में इन्हें चाचे को लौट के आने पर चाचे को बर्तन गेम भेज की दिया असल तो चाचे को आगे तो पैसे देने हैं उन्हें कि कह रहे हमारे इतने वाले को गेम छोड़ ये देख सकते हैं मैं तो बोल मांगे लूसे तो अपनी खाना नहीं चाहते